रब किसको कहते हैं? रब किसको कहते हैं? मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का वो कलाम मैं कभी कभार पढ़ता हूं। मोहब्बत क्या है? दिल का दर्द से मामूर हो जाना। मोहब्बत क्या है? दिल का दर्द से मामूर हो जाना, मताए जां किसी को सौंप कर मजबूर हो जाना। हाँ, अपनी खुशी ना खुशी किसी को सौंप कर मजबूर हो गए। बेटा मैं जानता हूं ये तेरी पसंद की चीज है, बेटा मैं जानता हूं बड़े अरसे से तू मांग रहा है, लेकिन मैं क्या करूं, अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म नहीं, बेटा मैं नहीं दे सकता तुझे। हाँ, मजबूर हूं मैं, अपना भी दिल चाह रहा है, इकलौता बेटा है, इकलौता बच्चा है, रो रहा है, आंखों में आंसू है, मुझे चाहिए मुझे चाहिए, लेकिन नहीं बेटा नहीं बेटा, तेरे आंसू बर्दाश्त कर सकता हूं। हाँ, तू क्या तेरे जैसे 100 हो आंसू बर्दाश्त कर सकता हूं, लेकिन अल्लाह का हुक्म नहीं तोड़ सकता, बेटा मैं मजबूर हूं। हाँ, तो मताए जां, ये मोहब्बत की निशानी है, मताए जां किसी को सौंप कर मजबूर हो जाना। हाँ, जब हम कहते हैं ना रब है अल्लाह मेरा रब, तो फिर क्या है? अल्लाह मन चाहिए नहीं चलेगी, रब चाहिए चलेगी। हाँ, ला इलाहा इल्लल्लाह का मफहूम क्या है? हाँ, मन चाहिए नहीं चलेगी, रब चाहिए चलेगी। जैसे आप चाहेंगे वैसे करेंगे। या अल्लाह मैं कुछ नहीं, मेरा कुछ नहीं, मुझसे कुछ नहीं। या अल्लाह आपका सब कुछ, आप ही से सब कुछ, और आप ही सब कुछ। हाँ जी, तो इस नहज पर अल्लाह चाहते हैं हम आ जाएं, इस नहज पर। ये कहने को मामूली सी बात है, पता है कुरान की आयत उतर रही, वो इन तुबदु मा फी अनफुसिकुम, जो कुछ सामने कर रहे हो, औ तुख्फूहु, और जो दिलों के अंदर गुजर रही है, युहासिबकुम बिहिल्लाह, अल्लाह तुमसे दोनों चीजों का मुआखजा करेगा। अल्लाह तुमसे दोनों का मुआखजा करेगा। अब दिल पर तो अपना कंट्रोल नहीं है, दिल में पता नहीं क्या क्या है। तो सहाबा कराम जो कि अताअत का मुजस्समा थे, वो तो हर वक्त इस हाल में रहते थे, एक हाल में रहते थे वो। हाँ, अल्लाह के नबी की सोबत का असर ऐसा था, वो एक हाल में रहते थे, इस इंतजार में रहते थे कि कोई अल्लाह का हुक्म आए जिस पर कि हम मर मिटे। वो इस हाल में रहते थे। हाँ, कोई तो अल्लाह का हुक्म आए, मेरी जान इस्तेमाल हो जाए। हाँ, किसी तरीके से। वो अल्लाह के नबी की सोबत का ये असर था उनके ऊपर। इसलिए अल्लाह के नबी ये फरमाया करते थे, मेरा तुम लोगों में आना, मेरा तुम लोगों में आना और तुम लोगों में रहना भी रहमत है, और मेरा तुम लोगों में से चले जाना भी रहमत है। हाँ, क्योंकि देखो ना, अगर सूरज हर वक्त चमकता रहे, हर वक्त चमकता रहे सूरज, और रात ही ना हो, तो फिर एक वक्त आएगा सारे दरख्त जल जाएंगे। ऐसा ही होगा ना। हाँ, सहाबा पर अब वो हाल आने वाला था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की वजह से, कि अब वो अपने दुनिया की इतनी बेरगबती आ गई थी कि कपड़े फाड़ के जंगलों में निकलने वाले थे। तो ये भी मकसूद नहीं है। हाँ, मकसूद तो दुनिया में रहना है ना। इसलिए अल्लाह के नबी फरमाया करते थे, मेरा तुम लोगों में रहना भी रहमत और तुम्हें छोड़ देना भी रहमत है। हाँ, तो अब सहाबा कराम घबरा गए, या रसूलुल्लाह, अपने अमल पर तो चलो जोर है किसी का, दिल पर क्या जोर? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? आपने क्या फरमाया? तो तुम क्या कहना चाहते हो? जैसे बनी इसराइल ने मूसा से कहा कि इस हुक्म को मानेंगे, इसको नहीं मानेंगे, तुम भी यही करना चाहते हो? तुम कहो समिअना व अतअना गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर। ये बोलो तुम, ठीक है अल्लाह तेरा हुक्म आ गया, सुन लिया हमने, समिअना, और अब उसकी अताअत के लिए हम तैयार हो गए। गुफरानक, या अल्लाह माफ करना, अगर कोई कमी बेशी हो जाए ना, माफ करना, और माफी तेरे से इसलिए मांग रहे हैं क्योंकि तेरे पास आना है हमने। तुम ये बोलो। साहबा ने कहा समिअना व अतअना गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर। इस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत इतने खुश हुए कि इस आयत का हुक्म फिर अल्लाह ने मुस्तरद फरमा दिया, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। नहीं नहीं, हम तो बस देख ही रहे थे तुम लोगों में कितनी मोहब्बत है, हम किसी जान से ऐसा अमल नहीं मांगते जो उसके बस से बाहर की बात हो। हाँ, अल्लाह तो अल्लाह है? हाँ, सहाबा कराम कैसे ही क्यों ना हो, बहरहाल अल्लाह तो अल्लाह है। हमारे लिए मिसाल है, हमारे ये बात एक मिसाल है।
کہ ہم تو عام حکموں کو سن کے ہم کہتے ہیں یہ کیسے کریں گے. صحابہ نے تو جو ناممکن احکامات تھے ان کے بارے میں بھی کہا سمعنا و اطعنا، یا اللہ ہوتا تو نہیں لگ رہا لیکن کیونکہ آپ کا حکم ہے کریں گے. اور یہاں ایک بات اور عرض کر دوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ میرے دل میں کبھی کبھار ایسے خیالات آتے ہیں کہ دل کرتا ہے کہ جل کے کوئلہ ہو جاؤں. تو آپ نے فرمایا دل کے خیالات پر اللہ نے اپنا حکم مسترد کر دیا، کچھ بھی سوچتے رہو کوئی فرق نہیں پڑتا. کتنی آسانی ہے ہمارے لیے، ہاں کتنی آسانی ہے. اور اللہ کا خوش ہونا دیکھو پھر کیا ہمارے لیے فرمایا، چلو یہ مانگو میرے سے، ہاں ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا لنكونن من الخاسرین. ہاں اب مانگو میرے سے، کیونکہ تم مان گئے. کیا اللہ کا نظام ہے، کیونکہ تم مان گئے، میری منشا پر آ گئے، جو میری منشا تھی اس پر آ گئے، باوجود اس کے کہ عمل نہیں کیا، تمہارے دل کی نیت سے ہی ہم اتنے خوش ہوئے، اب تمہیں دینے کا ارادہ ہے، اب مانگو یہ مانگو یہ مانگو یہ مانگو یہ مانگو، سب دے دیں گے. تو آئے ہم یہاں پر اللہ کی منشا پر مر مٹنے کے لیے، نہ جان دینا مقصود نہ جان بچانا مقصود، اللہ کے حکم پر آنا مقصود. یہ ذہن بن گیا نا میرے دوستو، جس دن یہ ذہن بن گیا آپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں پر فرشتے آمین کہیں گے انشاءاللہ. ہاں یہ مزاج بنانا ہے، کیا اللہ کا حکم ہے. ہاں اب معاشرہ بھی تو ہے، معاشرہ کہتا ہے کچھ اور. ہاں تو یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ معاشرے کی اور نبی کی سنت کی جنگ تو ازل سے ہو رہی ہے. یہ آج کی بات نہیں ہے کہ یہ ہم کہیں کہ یہ آج کی بات ہے. قال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. واللہ یقین کرو 100% جو بات آج ہم کہتے ہیں افق قدیم، 1400 سال پہلے اللہ فرما رہے ہیں، یہ کفار یہی بات کہہ رہے ہیں ایمان والوں کو. بھئی یہ اگر باتیں عمل میں آ سکتی جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں مولانا، ایگزیکٹ میں تو قرآن کی آیت آپ کو ایگزیکٹ بتا رہا ہوں، ایگزیکٹ یہی بات 1400 سال پہلے اللہ پاک نے اتاری. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ بھئی مولانا کہہ رہے ہیں بھئی یہ کر لو، یہ کفار کہہ رہے ہیں یہ اگر کی جا سکتی ہوتی تو ہم تو پڑھے لکھے ہیں، تم سے پہلے کر لیتے. ہم تو پڑھے لکھے ہیں، ہاں یہ ہم تم سے پہلے کر لیتے، تمہیں بتانے کی ضرورت کیا تھی ہمیں. اور سنو فَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ فَسَيَقُولُونَ هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ. ارے پرانی باتیں ہیں یار، کدھر کی باتیں کر رہے ہو تم لوگ، کون سی داستانیں کون سی کہانی بیان کر رہے ہو. ہاں یہ کہانیاں ہیں، قبر میں جاؤ گے منکر نکیر بیٹھے ہیں. ارے کرنے کی کہانی کی باتیں ہیں بھائی، یہ کوئی کچھ ماننے کی باتیں تھوڑی ہیں. حشر ہوگا، میدان محشر ہوگا، پل صراط ہوگا، ہیں سود اللہ سے جنگ ہے. کہاں لکھا ہے؟ کون سا کاروبار ہو سکتا ہے؟ جھوٹ کے بغیر ہم گاڑیاں نہیں بیچ سکتے. یہ کس نے لکھا ہے کہ یہ سچ سے کام بنے گا، سچ میں برکت ہے؟ افکن قدیم، پرانی باتیں ہیں یہ. 1400 سال پہلے اللہ پاک فرما رہے کہ پہلے بھی ہوتا تھا، یہ آج کی بات نہیں ہے. پہلے بھی ہر دور میں نبی کی زندگی اور کلچر میں جھگڑا ہوتا تھا. نہیں کہتے تھے قریش اللہ کے نبی کو، قریش نہیں کہتے تھے اللہ کے نبی کو ہم نے اپنے باپ دادوں کو تو یہ کرتے دیکھا ہے، تم عجیب بات کر رہے ہو آ کر، نہیں کہتے تھے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ بھئی کلچر یہ کہہ رہا ہے، معاشرہ یہ کہہ رہا ہے. اور ہر دور کا ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے نا وہ فائنینسز ہے، اکانومی. کیوں نہیں مانتا تھا ابو جہل؟ کیوں نہیں مانتے تھے ابو سفیان؟ کیوں نہیں مانتا تھا؟ یہ کیوں امیہ بن خلف کیوں نہیں مانتا تھا؟ امیہ بن خلف کیوں نہیں بات مانتا تھا؟ یہ عتبہ کیوں نہیں بات مانتا تھا؟ وہ یہ دیکھتے تھے 360 بت ہیں مکے کے اندر، کعبے کے اندر 360 بت ہیں، اور ہر بت کو پوجنے والا ایک قبیلہ ارد گرد میں رہتا ہے، اور وہ سال میں 2-3 دفعہ ادھر آتا ہے، آ کر اپنی خرچے کرتا ہے، ہماری بکریاں خریدتا ہے، ہمارے کپڑے خریدتا ہے، ہمارا مال خریدتا ہے. بھئی ہماری کاروبار چل رہے ہیں ہمارے اس سے یار. اور یہ کہہ رہے ہیں
अल्लाह है तो एक है और वो भी जो कि नजर नहीं आ रहा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।